बैतुल्लाह महसूद इज नॉट ऑन द हिट लिस्ट ऑफ द अमेरिकन। अली ये बात वाजे कर लीजिए, बैतुल्लाह महसूद कुछ अर्से पहले तक बिल्कुल कॉर्नर, साउथ वजीरिस्तान में कॉर्नर घेरा जा चुका था, और उस वक्त कैफियत ये थी कि पाकिस्तान ने ये डिसाइड किया था कि इसको जिंदा गिरफ्तार करेंगे ताकि इसके सारे पिछले मामला हमारे सामने खुल जाए, क्योंकि ये सबसे बड़ा एसेट था सीआईए और इंडियंस का, जो राज ये अपने सीने में रखता है। पाकिस्तान नेचुरली इंटरेस्टेड है हमको जानने में। उस वक्त इस सूरत हाल में जब ये बिल्कुल बुरी तरह घेरे में आ गया था, दैट वॉज द टाइम व्हेन अमेरिकन डिसाइडेड कि इससे पहले कि ये पाकिस्तान के हाथ लगे इसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा। और इस पर एक दो अटैक, इस पर नहीं लेकिन इसके करीब अटैक किए गए जो उसको सिग्नल थे इस बात के कि अगर तुम इनइफेक्टिव हो गए हो, अगर तुम नाकाबिल इस्तेमाल हो गए हो, तो हम तुम्हें जाया कर देंगे। ये सिग्नल बैतुल्लाह महसूद को मिल गया। और उसके बाद बैतुल्लाह महसूद को आप नोट करेंगे कि उसने एक नई कैंपेन शुरू की पाकिस्तान में डेस्परेशन में, क्योंकि इसकी नाकामी की बड़ी वजह यह थी पाकिस्तान में कि इसके बहुत बड़े बड़े एसेट्स गिरफ्तार किए जा चुके हैं। आज भी इसका एक भाई कराची से गिरफ्तार किया गया, और अपने लोगों को जेल से छुड़ाने के लिए इसको एक हाई प्रोफाइल होस्टेज टेकिंग की जरूरत है। इसको जरूरत है कि ये 30, 40, 50 या स्कूल के बच्चे होस्टेज कर ले, या पुलिस वाले होस्टेज कर ले, औरतों बच्चों को होस्टेज कर ले, ताकि उसके नतीजे में जिस तरह जॉन सोलेकी की रिहाई के नतीजे में 1000 के करीब दहशतगर्दों को रिहा किया गया है, इसी तरह बैतुल्लाह महसूद अपने दहशतगर्द साथियों को रिहा करवाना चाहता है जो उस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेज की गिरफ्तारी में है। और एक दफा वो रिलीज हो गए तो बैतुल्लाह महसूद के पास दोबारा वो ताकत आ जाएगी कि ये पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी दोबारा शुरू कर सके। तो ये मुसलसल डेस्परेशन में कोशिश कर रहा है। इसका दिमाग इतना खराब हो चुका है कि एक वियतनामी आदमी ने अमेरिका के इमिग्रेशन सेंटर में 15-16 आदमी कत्ल कर दिए, तो बैतुल्लाह महसूद यहां बैठ के क्लेम करता है कि वो कत्ल मैंने किए। यानी इसकी हिमाकत का अंदाजा कीजिए कि ये ओवर कॉन्फिडेंस या हिमाकत सिर्फ ये तासुर दुनिया को दिखाने के लिए कि मैं अमेरिकन के खिलाफ हूं। हालांकि एवरीबडी न्यू कि वो एक वियतनामीज आदमी है, वियतनाम का आदमी है जिसने अमेरिकन इमिग्रेशन सेंटर में 13-14 लोग मारे। बैतुल्लाह महसूद का कोई वास्ता ताल्लुक उससे नहीं है। अमेरिकन ने भी इसको सीरियसली नहीं लिया, अमेरिकन मीडिया ने भी इसको सीरियसली नहीं लिया, जबकि पाकिस्तानी मीडिया फ्लैश कर रहा है इस बात को, पाकिस्तानी मीडिया हवा में उड़ा रहा है इस बात को कि बैतुल्लाह महसूद ने न्यूयॉर्क में होने वाले हमले क्लेम कर लिए। क्योंकि अमेरिकन आर्गूमेंट ये है कि बैतुल्लाह महसूद अमेरिका में एक और 9/11 करने जा रहा है, और उसके लिए इनको बैतुल्लाह महसूद की जरूरत है। तो सीआईए अभी डिवाइडेड है इस बात के ऊपर। ज़ाहिद भी अगर उस एनालिसिस को भी उसको एनालिसिस करें, एक दिन पहले बैतुल्लाह महसूद ये कहता है कि जी हम पाकिस्तान से बैठ के, मतलब ये भी नहीं कि जी मैं हमला करूंगा या मैं कुछ करूंगा अमेरिका में, वो ये कहता ही है कि जी मैं पाकिस्तान से बैठ कर अमेरिका की सरजमीन पर हमला करूंगा। अगले दिन ओबामा साहब आके स्टेटमेंट दे देते हैं जी कि पाकिस्तान की जमीन से अमेरिका के ऊपर हमला होने वाला, एग्जैक्टली वही अल्फाज। और देखो मैं यही बात आपको यही बात दिस इज एग्जैक्टली व्हाट आई एम ट्राइंग टू कन्वे टू यू। बैतुल्लाह महसूद एक सीआईए का एसेट है जिसको इन्होंने जवाब बना के रखा हुआ है यहां पर पाकिस्तान पर हमला करने का। अब होगा ये कि अमेरिका में ये कोई 9/11 खुद से करेंगे, फिर कहेंगे जी बैतुल्लाह महसूद यहां क्लेम कर लेगा मैंने किया, उसके बाद ये हमला करेंगे पाकिस्तान के इलाकों पे। इसीलिए सीआईए में अभी राय डिवाइडेड है बैतुल्लाह महसूद पर। एक राय कह रही है सीआईए की इसको मार दिया जाए कि ये अब इसका कवर एक्सपोज हो गया है, सबको मालूम है कि ये सीआईए का एसेट है, इसको मार दिया जाए। दूसरा ग्रुप कह रहे हैं कि नहीं अभी भी ये यूजफुल है, अभी इसको जिंदा रखें, अभी ये मजीद पाकिस्तान में डैमेज कर सकता है, और जब ये ज्यादा मजीद पकड़े जाने की नौबत आएगी तो उस वक्त हम इसको खत्म कर देंगे। तो बात यह है कि ये शख्स अपने सर्वाइवल के लिए अब पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ खुरेज हमले करने की तैयारी कर रहा है, लेकिन ये मजबूर इसलिए है कि इसके तमाम अफराद जेलों में और ये घेरा जा चुका है। और लिहाजा ये जो पार्लियामेंट ने भी फैसला किया है कि निजाम अदल ऑर्डिनेंस सवात में, इसी तरह पार्लियामेंट को चाहिए कि ये फैसला भी करे कि बैतुल्लाह महसूद एक कौमी दहशतगर्द है और उसको हर कीमत पर एलिमिनेट किया जाएगा। और अगर अमेरिकन इसको एलिमिनेट नहीं करते हैं तो पाकिस्तान अमेरिकियों के साथ अपने तमाम ताल्लुकात खत्म करेगा जहां तक वॉलंटियर के ताल्लुक है। यानी हुकूमत की बेशर्मी का आलम देखिए कि 10 पाकिस्तानी बच्चे यूके में पकड़े गए, उनकी तालीमी कैरियर का बेड़ा गर्क कर दिया गया और कोई सबूत उनके खिलाफ नहीं है। और अब उन सारे बच्चों को जब उनको बिल्कुल अभी चंद हफ्तों में डिग्रियां लेने वाले थे वो इनको डिपोर्ट किया जा रहा है पाकिस्तान। और ये हुकूमत एक लफ्ज नहीं बोलती है कि हमारे बच्चों को किस जुर्म में तुमने पकड़ा था और डिपोर्ट कर रहा है, उनके कैरियर और जिंदगी तबाह कर दी तुम लोगों ने। और इंग्लैंड की हुकूमत सब शर्मिंदा और एम्बैरेस है कि हमने एक गलत ऑपरेशन कर दिया, और जब कुछ नहीं मिला तो वीजे की वायलेशन के ऊपर उन सब बच्चों को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, हालांकि जायज वीजे पे वहां मौजूद थे बच्चे सारे वो। तो जब ऐसी बेशर्म हुकूमत हो कि जो खुद मुंबई के सारे हमलों को ऑन कर ले कि हमने किया है, हमारे बच्चे जो अमेरिका यूरोप में पकड़े जाएं उनको डिसऑन कर दें कि हमारा कोई वास्ता नहीं है। और बैतुल्लाह महसूद जैसे शख्स को जो मुल्क में दहशतगर्दी बर्पा कर रहा है नोट नहीं करते इस बात को कि पार्लियामेंट, वुज़रा, हुकूमत, अराकीन कोई बैतुल्लाह महसूद के खिलाफ बात नहीं करता, खौफ के मारे जान निकली हुई है इन लोगों की।
کیوں اس پارلیمنٹ کو اتنی امپورٹنٹ ہو گئی ہے کہ یہ فیصلہ نہیں کر سکتی کہ بیت اللہ وہ کھل کے آن کرتا ہے کہ پولیس پہ میں نے حملے کیے, پاکستان پہ میں نے حملے کیے, آئی ایس آئی کے ہیڈکوارٹر سے میں نے حملے کیے, میڈیکل اسکولوں پہ بچوں پہ سوسائڈ بامبنگ ہر طرف پورے ملک میں, تک جنرل مشتاق دیکھ جنرل پاکستان لیفٹیننٹ جنرل شہید, ان کو میں نے شہید کیا. پوری دنیا میں آن کرتا پھر رہا ہے ہر دہشت گردی کو. اس کے باوجود نہ کوئی کورٹ نہ چیف جسٹس اس کے خلاف سوٹو لیتے, نہ کوئی عدالت اس کے خلاف وارنٹ ایشو کرتی ہے, نہ کوئی پالیٹیشین اس کے خلاف بات کرتا, نہ پارلیمنٹ فیصلہ کرتی. کیسے بے شرم لوگ ہیں یہ سیاست دان جو بیٹھے ہوئے پارلیمنٹ کے اندر. پھر کہتے ہیں کہ ہم قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں, جمہوریت کی گاڑی چلنی چاہیے. جہنم میں جائے ایسی جمہوریت کی گاڑی جو ملک کی عزت کی حفاظت نہیں کر سکتی. تو ایشوز اتنے کمپلیکیٹڈ نہیں ہے, دے کین بی ہینڈلڈ ان 5 منٹس. اگر صرف ایک غیرت مند اور دلیر حکمران ہمارے پاس ہو, صلاح الدین ایوبی کی طرح, بے شرموں اور بغیرتوں کے سامنے پھر قوموں کا یہی حال ہوتا ہے. ان کو تبدیل کرنا پڑے گا. صحیح. زید بھائی, لیٹس کم ٹو دا اینڈ آف دا پروگرام. آئی وانٹ ٹو کیپ اٹ شارٹ بیکاز میں آپ کے ساتھ 1-2 سیشنز اگلے چند دنوں میں اور بھی کروں گا, اور ہمارے جو وزٹرز ہیں ان کو, جو ہمارے سننے والے ہیں ان کو ہم جتنی اسپیسیفک انفارمیشن دے اتنا بہتر ہے. ان دا اینڈ آپ پاکستانی یوتھ کا, ہماری جو آڈینس ہے وہ پاکستان کی یوتھ ہے جو کہ کچھ کرنا چاہتی ہے, آگے بڑھنا چاہتی ہے. وہ اب بیٹھ کر اس چیزوں کو دیکھ کے, آنیسٹلی میں آپ کو اپنے ایکسپیرینس بتاتا ہوں, میں پچھلے چند دنوں میں جب یہ سارا میں جو سائبر وار میں دیکھ رہا تھا, میں کڑ چکا تھا, اور مجھے یہ سمجھنی تھی کہ ہم لوگ کریں کیا, ہمیں آگے بڑھنا کیسے, ہم نے لوگوں کی طرف جا کر تبدیلیاں اور اس ملک میں تبدیلیاں لانی کیسے ہیں. جب یہ سارے سوالات ہمارے دماغ میں آتے ہیں, جی وہ ٹھیک ہے کہ آرمی اپنا ایکشن کر سکتی ہے اور سولوشنز لا سکتی ہے, گورنمنٹ جو ہے وہ ایک جگہ پر تو جی نظام عدل کا جو پارلیمنٹ ہے وہ بل پاس کر دیتی ہے, دوسری جگہ پر جو ہے وہ بیسکلی بیت اللہ محسود کے بارے میں لفظ نہیں بولتی. یہ ایک بڑی کمپلیکس قسم کی ایک سننے اور دیکھنے والے کے لیے سچویشن بن جاتی ہے, جس کو ہم لوگ تو اینالائز کر کے اس سے ہم ریزلٹس نکال لیتے ہیں, لیکن جو ایک عام شخص بیٹھا ہوا ہے اس کو آپ کیا تسلی دیں گے, اور اس کو آپ کیا کہیں گے کہ یار تم اس ملک کے لیے آج کیا کر سکتے ہو. یہ قوم اور یہ ملک جو ہے یہ بہت سب سے پہلی بات دنیا میں بہت لوگ, سب سے پہلی بات ایمان اور یقین قائم رکھو, حوصلہ اور امید قائم رکھو. اللہ کے فضل سے یہ ملک اب نہیں ٹوٹنے والا, بے فکر ہو جاؤ. اب اس ایمان کو یقین قائم کر لو کہ انشاءاللہ اس ملک کو نقصان نہ ہوگا, نہ ہونے دیں گے. اور دوسری بات کہ جو اختیار اور طاقت اللہ نے پھر آپ کو دی ہے اس آواز کو پھیلاؤ. یہ جو ہم بات کر رہے ہیں, ہماری سیریز ہیں, ہماری ڈی وی ڈیز ہیں, پاکستان ایک عشق ایک جنون کی ایک سیریز ہے جو ہم نے ویب سائٹ پہ بھی ہماری لگی بھی اور ٹی وی پہ چل بھی رہی ہے, جس میں امید کا پیغام ہے. اس کی ہزاروں کاپیاں ڈسٹریبیوٹ کرو, لوگوں تک پہنچاؤ. ایک دفعہ قوم میں جذبہ جنون, جذبہ یقین, جذبہ ایمان پیدا ہو جائے کہ یار اللہ کے فضل سے ہم اپنے دشمنوں کا منہ توڑ مقابلہ کریں گے. دیکھیے دشمن ہم پر سب سے پہلے حملہ کرتے ہیں, امید اور ہماری امید ختم کرتے ہیں, ہم پر مایوسی اور خوف مسلط کرتے ہیں. سب سے پہلے مینٹل سائیکولوجیکل وار ہوتی ہے. ایک دفعہ ذہن شکست کھا جائیں, ایک دفعہ حوصلے ٹوٹ جائیں, تو قوم چاہے کتنی بڑی فوج, کتنے بڑے ایٹمی ہتھیار ان کے پاس نہ ہو, وہ قومیں مقابلہ نہیں کر سکتی. اور قوموں کے پاس کوئی وسائل نہ ہو, اس کے باوجود اگر امید, حوصلہ, غیرت اور عزت قائم ہے, یہ یقین قائم ہے کہ اپنے ملک کو, اپنے پرچم کو انشاءاللہ ہمیشہ سر بلند رکھیں گے, تو کبھی کوئی دشمن کی طاقت نقصان نہیں پہنچا سکتی. حوصلہ قائم رکھیں, اپنے دوستوں کو حوصلہ دیں, اپنی قوم کو ساتھ میں لا کے چلیں. انشاءاللہ عزیز یہ دشمنوں کی چاہیں افواہیں ہیں, پروپیگنڈا. دیکھیے قرآن کہتا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ لوگ اللہ کے نور کو اپنی افواہ سے, یعنی اپنے پروپیگنڈے سے بجھانا چاہتے ہیں, اور اللہ اپنے دین کو غالب کر کے رہے گا چاہے ان کو کتنے برا کیوں نہ لگے. تو پروپیگنڈے کا مقابلہ امید یقین سے اور کاؤنٹر انفارمیشن وارفیئر سے ہوتا ہے. سچ کو پھیلائیے, ان کا جھوٹ کھلی ختم ہو جائے گا. اور جس طرح کا کام آپ کر رہے ہو علی, یہ بہت بڑا جہاد ہے. آئی مسٹ ایکنالج کہ پاکستان میں کم لوگ یہ جرات کرتے ہیں جو آپ کر رہے ہیں, اور اللہ آپ کو جزائے خیر دے اس کی. اس اذان کو اور اس آواز کو پھیلانے کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ کچھ نہیں ہونے والا اس پاکستان کو. انٹلیکچولی بھی کچھ نہیں, یعنی ظاہری طور پر دشمنوں کے وسائل نہیں ہے کتنا بڑا ملک توڑ کے الگ کر سکیں. یہ صرف جھوٹ, افواہ اور پروپیگنڈا پہ چل رہے ہیں. درگزر کرو, اگنور کرو ان ساری باتوں کو, اور یقین اور حوصلے کے ساتھ مجبور کریں. جو لکھ سکتا ہے وہ لکھے, بول سکتا ہے وہ بولے, جو ای میل اور ویب سائٹ پہ بلاگز بنا سکتا ہے بلاگ بنائے. جس طرح آپ کام کر رہے ہو, اس طرح کے کام پاکستانی بچوں کو چاہیے کہ کرے. اتنا پریشر بلڈ کرے اپنے حکمرانوں پہ, اپنے میڈیا پہ, ان پر کڑی نگاہ رکھے, جہاں وہ کرپٹ, ناپاک اور خیانت کرتے ہیں اس کو ایکسپوز کر دے. اللہ کے فضل سے جو آخر کوئی تو طریقہ ہے نا, کوئی تو وجہ ہوئی ہے کہ یہ مجبور ہوئے کہ ثواب سے 30 کرے. یہ مجبور ہوئے کہ بیت اللہ محسود گھیرے میں آیا, یہ مجبور ہوئے کہ اس کے بہت سارے لوگ پکڑے گئے, یہ مجبور ہوئے کہ CIA کا کھیل خراب ہونا شروع ہوا ہے پاکستان میں.